बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुलगाम टाइम्स में आप सभी दोस्तों का खैर मकदम। मैं हूं आपका मेज़बान खुर्शीद आलम। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है अपनी पार्टी के वाइस प्रेसिडेंट प्रवीण सिंह जम्मू। तो इनसे जानना चाहेंगे ताकि अभी अगर बात करें मुख्तलिफ सियासी जमातों की, चाहे ख़त चनाब के या जम्मू या कश्मीर की बात करें, तो मुख्तलिफ सियासी जमातें कई जगहों पे, कोई ख़त चनाब में खेमजन, कोई वादी कश्मीर में खेमजन। तो इसी मौजू पे बात करेंगे कि अपनी पार्टी इस वक्त जम्मू में कहाँ पहुँच गई और क्या कहाँ पर देखती है अपनी पार्टी। जी चौधरी साहब, आपका खैर। थैंक यू। अच्छा, ये बताया कि अगर अपनी पार्टी की बात करें कि जिस तरह से अपनी पार्टी कह रही है कि हम ज़मीनी सतह पे इस वक्त मजबूत होते जा रहे हैं, तो ये बताया कि वैसे कि वाइस प्रेसिडेंट ये बताया कि जम्मू में अपनी पार्टी कहाँ पर है। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी पोजीशन बहुत अच्छी है, मुस्तहकम है और आने वाला इलेक्शन इसका रिजल्ट्स देगा। हमने जो इनिशिएटिव्स लिए हैं इस रियासत के लिए, इस रियासत के लोगों के लिए, उनकी वाइडली अप्रिसिएशन है और जहाँ भी जाएं हमें इसकी काफ़ी अप्रिसिएशन मिल रही है। अच्छा, ये बताया कि अगरचे बात करें कि मुख्तलिफ सियासी जमातों ने अपने पार्टी को बी टी एम बी बीजेपी का बी टी एम भी कहा है, लेकिन ये बताया कि पिछले ही दिनों हमने देखा है कि अब अपनी पार्टी भी जो है, जब हदबदी कमीशन का रिपोर्ट सामने आया तो से जो अपनी पार्टी है, पहले वो जो है उन्होंने प्रदर्शन करना शुरू किया है, सरकार पर दबाव बनाना शुरू किया। तो क्या बताए, क्या अब दिल्ली में आप लोग की उस तरह से नहीं बनती जिस तरह से पहले बनती? नहीं, देखिए, जहाँ तक बनने या ना बनने का तल्लक है वो हमारा कोई उनके साथ कोई इस किस्म का तल्लक नहीं है। भारतीय जनता पार्टी के साथ हमारा तो कोई लेना देना नहीं है। बहरहाल हमने जब इस पार्टी को बनाया उस वक़्त हमारे पास कोई प्लेटफॉर्म मौजूद नहीं था। बहुत सारे दफ़ा 370 टूटने के बाद तमाम रियासत की जो कायदीन थे, लीडर्स थे, वो जेलों में बंद थे। हम लोग भी बंद रहे, कोई 4 महीने, कोई 6 महीने, कोई 8 महीने। तो हम लोग जब जेलों से बाहर आए, जब हम लोगों को रिहा किया गया, तो उस वक़्त हमने एक बैठ के ये मशवरा किया कि एक कॉमन प्लेटफॉर्म होने की ज़रूरत है। और कॉमन प्लेटफॉर्म बनाने की इसलिए ज़रूरत है क्योंकि रियासत के लोगों के बहुत सारे खदशात थे। रियासत की डेमोग्राफी को लेके, रियासत की ज़मीनों को लेके, रियासत के लोगों की एम्प्लॉयमेंट को लेके, ये तमाम खदशात जो थे वो लोगों के जहनों में थे। और हमने उन्हीं खदशात को मद्देनज़र रखते हुए कि आज हमें अगर अपॉर्चुनिटी है तो हम अगर बाहर आ गए हैं तो हमें बात मरकज़ के साथ करनी चाहिए। और इसी सिलसिले में हमने एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनाया और कॉमन प्लेटफॉर्म बना के हम गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पास गए। हम 8 तारीख को हमने पार्टी बनाई होगी, 8 मार्च 2020 को, और हम 14 मार्च 2020 को देश के वज़ीर आज़म के पास और 15 मार्च को होम मिनिस्टर ऑफ इंडिया के पास गए। और हमने तफसील से ये तमाम बातें जो जम्मू कश्मीर के लोगों के खदशात थे, यहाँ के हज़ारों की तादाद में लोग जो हैं वो जेलों में बंद थे, उनके बारे में ये हमने सारे खदशात जो लोगों का डर व खौफ था इसके बारे में हमने मरकज़ से बात की। और उसमें हमें बहुत सारे अश्योरेंसेस मरकज़ की तरफ से मिले। बहुत सारे कायदीन, सियासतदान, सियासी लीडर, नौजवान, एक्टिविस्ट, उनको छोड़ा भी गया। और डोमिसाइल लॉ जो है, उससे पहले यहाँ क्लास 4 की एम्प्लॉयमेंट सिर्फ जम्मू कश्मीर के लोगों के लिए रखी थी, उस पर हमने अपना स्टैंड लिया और उसमें उनको ऑर्डर रिवर्स करना पड़ा 24 घंटे के अंदर। तो हमने अपनी बात जो है वो मरकज़ के साथ की। देखिए, जो भी यहाँ जमात होगी उसको बात मरकज़ के साथ ही करनी पड़ेगी, जो भी मरकज़ में सरकार हो, चाहे वो यूपीए की हो, एनडीए की हो, कम्युनिस्टों की हो, या किसी पार्टी की जमात की सरकार हो। क्योंकि हमें जो हासिल करना है वो भारत के जो कानून है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है, उसी के दायरा के अंदर ही रह के हमें हासिल करना है। इस बात करने के लिए हमें ना तो पाकिस्तान के वज़ीर आज़म के पास जाना है और ना चाइना या किसी और नेबरिंग कंट्री के पास जाना है। अल्टीमेटली वी हैव टू अप्रोच टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। व्हेन वी अप्रोच टू द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया, उस वक्त आप इसको कहोगे कि हम बी टीम हो गए। और जो बातें हमने 14 मार्च 2020 को वज़ीर आज़म साहब के सामने रखी, वही बातें तो 28 जून 2021 को तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ और उनके रहनुमाओं ने और साबका वज़राए आला ने जाके वज़ीर आज़म साहब के सामने रखा। तो व्हाट इज़ न्यू इन इट? अगर वो कहें तो बिस्मिल्लाह, अगर हमने कोई बात कही तो हम बीजेपी की बी टीम है। और दूसरी बात मैं ये बात कहना चाहूँगा, जब भी कोई नई जमात बनती है तो दूसरी जो पुरानी जमातें होती हैं उनको नई जमातों से थोड़ा डर लगता है, उनको अपना दायरा तंग होता हुआ नज़र आता है, और उस वक़्त वो उनको डिस्क्रेडिट करने के लिए तमाम यही बातें जो हैं वो दोहराते हैं। अच्छा, ये बताया कि जिस तरह से हाल ही में हदबदी कमीशन रिपोर्ट सामने आया है कि जम्मू
اور کشمیر، یعنی آپ جموں کو دیکھتے ہیں تو بحثیت جموں پروونسی کے وائس پریزیڈنٹ آپ کیا مانتے ہیں کہ یہ جو حد بندی کمیشن کا رپورٹ جو سامنے آیا کہ کشمیر میں کم سیٹیں بڑھانا یا جموں میں زیادہ، تو اس کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے ہمارا شروع سے اس بات پہ یہی کہنا تھا کہ جو یہ ڈیلیمیٹیشن کمیشن ہے اس کا قیام ہی غلط ہے، کیونکہ جس ایکٹ کے ری آرگنائزیشن آف جموں اینڈ کشمیر ایکٹ 2019 کے تحت یہ کمیشن بنایا گیا ہے، ہم چاہتے تھے کہ یہ ایکٹ ہی انڈر چیلنج ہے بیفور سپریم کورٹ آف انڈیا۔ جب تک اس پہ کوئی سپریم کورٹ اپنا فیصلہ نہ دے کہ کیا یہ ایکٹ آئینی ہے یا غیر آئینی ہے، اس میں کوئی بھی اس قسم کے جو ایک پالیسی میٹر ڈیسیجنز ہیں وہ نہ لیے جائیں تو بہتر ہوگا۔ اس بات کو نہیں مانا گیا۔ اس کے بعد ہم نے پھر دوبارہ سے کہا کہ آپ جناب اس کو 2021 کی سینسس ہونے دیجیے۔ جب آپ کہتے ہو آپ نے 370 توڑ کے اس کو ملک کے اعتبار لایا باقی اسٹیٹوں کے، تو پھر باقی اسٹیٹوں میں تو ڈیلیمیٹیشن نہیں ہو رہا ہے، اب جموں کشمیر میں ڈیلیمیٹیشن کیوں؟ اگر آپ ملک کے باقی ریاستوں کے اعتبار ہمیں لایا ہے تو پھر جب آپ باقی ملک میں جب 2021 کی سینسس اگر رپورٹ آ جائے گی اس کے بیسس پہ، کیونکہ سینسس از دا بیسک پاپولیشن از دا بیسک کرائٹیریا فار کریٹنگ اور ایکسپینڈنگ دا سیٹس، نئی سیٹیں کریٹ کرنے کے لیے، تو آپ 2021 کی سینسس کے اکارڈنگلی کر لیجئے۔ نہیں جناب ہم 2021 نہیں 2011 کی سینسس پہ کریں گے، جبکہ 2011 کی سینسس کو بہت ساری جماعتیں انکلوڈنگ بھارتی جنتا پارٹی جو کہتی ہے اٹ از بیسڈ آن دا فج سینسس، تو اگر آپ کہتے ہو کہ یہ فج سینسس ہے تو پھر آپ کو اس پہ اس بیسس پہ نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اور جب یہ باتیں آ جاتی ہیں کہ آپ 2011 کی سینسس پہ ہی کرنا چاہتے ہو تو پھر سٹک رہیے 2011 کی سینسس کے مطابق۔ یہ جسٹس جو ہے، انصاف جو ہے وہ دکھنا چاہیے، کرنا ہی نہیں ہوتا ہے، جسٹس دکھنا بھی چاہیے۔ اور مجھے لگتا ہے کہ جو بھی ایک ڈیلیمیٹیشن کمیشن کا جو ڈرافٹ سامنے آیا، جو ایسوسیٹ ممبرز کے ذریعے آیا، اس پہ جو لوگوں کا ایک تاثر ہے، لوگ اس کو کسی بھی فیئر مینر میں نہیں سمجھتے، اور ہم کہتے ہیں ہم نے تو آلریڈی اس ڈرافٹ کو ریجیکٹ کیا ہے، اپنی پارٹی ول ناٹ ایکسیپٹ دس، اور ریاست جموں کشمیر کے لوگ بھی اس ڈرافٹ کو ایکسیپٹ نہیں کرتے۔ اچھا چودھری صاحب، آخر پر ایک سوال اس سے ہٹ کر تو یہ بتایا کہ نگر میں پچھلے چند روز پہلے جو ہے ایک انہدامی کارروائی ڈیمولیشن کی گئی، تو جس میں کئی مکانات جو ہے ان کو گرا دیا گیا ہے، تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں اور کیا کہنا چاہیں گے آپ سرکار سے؟ یہ بدقسمتی کی بات ہے، ایک طرف سے یہ باتیں کی جاتی ہیں کہ ہم ٹرائبلز کو بہت امپاور کر رہے ہیں، ہم ٹرائبلز کو پراپرلی ایک ریہیبلیٹیٹ کر رہے ہیں، ان کو ایک سیٹلمنٹ پراپر کی جا رہی ہے، اور دوسری طرف سے اس کرونا کے قہر اور ٹھنڈ میں آپ نے ان لوگوں کو، چھوٹے چھوٹے بچوں کو، عورتوں کو، بزرگوں کو آپ نے سڑکوں پہ لا کے کھلے آسمان کے نیچے مائنس ٹمپریچر میں چھوڑ دیا مرنے کے لیے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ہیومٹیرین طریقے سے، میں لیگیلٹی یا انلیگیلٹی کی بات نہیں کروں گا، لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ بہت ان ہیومن اپروچ ہے ایڈمنسٹریشن کی طرف سے ٹورڈ دیز پیپل۔ شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ بات کرتے ہیں ہمارے ساتھ سابقہ وزیر خوراک ذوالفقار چودھری صاحب، جو بتا رہے تھے کہ اگرچہ حد کمیشن کے بارے اس پر بات کریں گے، جنہوں نے کہا ہم بھی اس کی مخالفت کر، اپنی پارٹی اس کی مخالفت کرے۔ اس کے ساتھ ساتھ حال ہی میں جموں میں جو انہدامی جو ڈیمولیشن کی گئی ہے، جس میں کئی مکانات گرائے گئے ہیں، تو اس کی بھی یہ مذمت کرتے ہیں۔ دیجیے اپنے میزبان خورشید عالم کو کلگام ٹائمز کی پوری ٹیم کے ساتھ اجازت۔ خدا حافظ۔